तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल में लाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस मुताले में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशफा तक का तफसीली मुतालिया हर सोमवार से जुमा रोज़ाना पेश करते हैं। अगर आप पहली बार प्रोग्राम देख रहे हैं और गुज़िश्ता एक साथ देखना चाहते हैं, या अगर आपका कोई सवाल हो या कुछ पूछना चाहें, या अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं, तो वक्फे के दौरान स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। लेकिन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम भाई यूसुफ को खुशामदीद आपका बहुत कहूंगा। शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, हम 24वें बाब तक पहुंच चुके हैं, जो कि खरूज की किताब के दूसरे हिस्से से पहले आखिरी बाब है, जो कि खैमा इज्तिमा में इबादत के लिए कवानीन के क़याम के ताल्लुक से है। लिहाजा 24वें बाब का उन्वान क्या होगा? वो इसको 19वें बाब से जोड़ता है और ईद की तस्दीक के ताल्लुक से हमें बड़े वाज़े तौर पर बताता है, यानी बनी इसराइल के बेटों का अहद जो 19वें बाब में किया गया। और यहाँ पर वो बताता है, उन्होंने कहा खुदा जो कहेगा हम वो करेंगे। वो यहाँ इसको 2 मरतबा दोहराते हैं, मतलब कि कुल 3 दफ़ा, और वो इस बात का इसरार भी करते हैं, मतलब ये कि वो हर लिहाज से तैयार हैं कि खुदावन जो कुछ कहेगा हम वो सब करने के लिए तैयार हैं। लफ्ज़ अहद जिसका आप हवाला दे रहे हैं, उसकी अब तस्दीक हो गई है। ये मूसवी अहद है या शरई अहद है जो खुदा ने मूसा को कोहे सीना पर दिया। एक और अहद था सही, जो खुदावन ने अब्राहम को दिया था, जिसे अब्राहीमी अहद कहा इब्राहीमी जाता है। अहद, जी हाँ। और फिर यूं हुआ कि इसके बाद एक नया अहद आया, और मैं बताना चाहूंगा कि ये अहद मूसवी अहद से फर्क था। ये बिल्कुल यकतरफा था, इसलिए मैं उनकी नाराज़गियों पर रहम करूंगा और उनके गुनाहों को फिर कभी याद ना करूंगा। ये नया अहद है। लेकिन मूसवी अहद के मुताबिक अगर तुम ये करोगे तो मैं करूंगा, मगर खुदा जो कहता है वो उसे करता है, और इंसान हमेशा नाकाम हुआ है। और पुराने अहदनामे में एक नुक्स पाया जाता है, और वो नुक्स क्या है? मेरे ख्याल से वो नुक्स ये है कि ये 2 फरीकैन के दरमियान है, जो कि बराबरी की हैसियत नहीं रखते, लेकिन खुदा कामिल और कादिर है, जबकि इंसान बेबस और हारा हुआ है। और पौलुस हमें गलतियों में बताता है कि अब्राहीमी अहद और मूसवी अहद या शरीयत के अहद के दरमियान 430 साल का वक्फा है। और मैं कहना चाहूंगा कि इसलिए 24वें बाब का मजमून मूसवी अहद की तस्दीक या शरई अहद की तस्दीक, जो कि कोहे सीना पर दिया गया। सही। अब हम आज के बाब के बारे में बात करते हैं। मैं चंद आयात पढ़ना चाहूंगा, फिर मैं आपसे सवाल पूछूंगा। जरूर। और उसने मूसा से कहा कि तू हारून और निदब और अभियू और बनी इसराइल के 70 बुजुर्गों को लेकर खुदावन के पास ऊपर आ, और तुम दूर ही से सिजदा करना। और मूसा अकेला खुदावन के नजदीक आए, पर वो नजदीक ना आए और लोग उसके साथ ऊपर ना चढ़ें। सबसे पहले मैं पहली और दूसरी आयत में शरई माहौल के ताल्लुक से कुछ पूछना चाहूंगा, यानी खुदा के करीब आने या उससे दूर जाने का मसला क्या था? दरअसल ये शरई माहौल खुदा के पास आने की गुंजाइश नहीं रखता। ये खौफनाक है। जबकि हम इब्रानियों के 12वें बाब में इस मंजर को खसूसी तौर पर पढ़ते हैं, तो यहाँ पर वो बयान किया गया है जो पुराने अहदनामे में नहीं है। लिखा है मूसा डरा और मूसा कांपा। अगर मूसा जैसा शख्स जिसका ताल्लुक खुदा के साथ बहुत मजबूत था वो कहता है मैं डरा और कांपा, तो बाकी लोग क्या कहेंगे? दर हकीकत शरई माहौल के मुताबिक जब वो पहली आयत में कहता है मूसा ने कहा, ये किसने कहा है? तब खुदावंद ने
मूसा से कहा कि ऊपर आ। उसने ये नहीं कहा कि खुदावन के पास आ, उसने कहा कि ऊपर आ। खुदा मूसा को ये एहसास दिलाना चाहता था कि तेरे और मेरे दरमियान जुदाई है और कोई तेरे साथ ना आए। अगर कोई जानवर इस पहाड़ को छुए तो वो संसार किया जाए। करीब आना मना था क्योंकि वो शरीयत थी, लेकिन हमें खुदा का शुक्रिया अदा करना चाहिए क्योंकि हम फजल के दौर में हैं। सही, शरीयत का यही फर्क है कि करीब आना मना है, जी, और फजल के अहद का ये फर्क है कि हमें यीशु के खून के सबब से पाक मकान में दाखिल बिल्कुल, होने की ठीक दलेरी है। है। अब हम तीसरी आयत से पढ़ेंगे, और मूसा ने लोगों के पास जाकर खुदावंद की सब बातें और अहकाम उनको बताए, और सब लोगों ने हम आवाज होकर जवाब दिया कि जितनी बातें खुदावंद ने फरमाई हैं हम उन सब को मानेंगे। ये बयान दूसरी या फिर तीसरी बार दोहराया गया है, लेकिन आप इसमें क्या देखते हैं? जी भाई यूसुफ। जैसा कि आपने पहले कहा कि इसका जिक्र 19वें बाब में मौजूद है, और जब हम 8वीं आयत को पढ़ते हैं, जो कुछ खुदावन ने फरमाया है वो सब हम करेंगे, और जितनी बातें खुदावन ने कही हैं हम मानेंगे। और जैसा कि आपने पहले आयत पढ़ी है, मतलब कि तीसरी आयत में और फिर 7वीं आयत में इंसान अपनी हकीकत से हमेशा की तरह नावाकिफ नजर आ रहा है। खुदा का शरीयत देने का इरादा और खुदा की शरीयत देना दोनों ही इस बात का सबूत हैं कि खुदा इंसान को बताना चाहता है कि इंसान किसी काबिल नहीं। और मैं बहुत अफसोस से ये बात कहना चाहूंगा कि लोग आज भी उसके फजल और उसकी मुफ्त निजात को सहराते नहीं हैं। वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर पाता, और इंसान यहाँ कुछ भी नहीं करता और ना ही खुदा से मुफ्त तोहफा हासिल करना पसंद करता है। लेकिन खुदा ने फिर भी उन्हें शरीयत दी जो इस बात की तस्दीक है कि खुदावंद की निजात शरीयत से नहीं मिलती। इसका जिक्र हमें ज़बूर 41 और 53 में बड़े वाज़े अल्फाज में मिल जाएगा। और कोई भी रास्तबाज नहीं है और कोई भलाई करने वाला भी नहीं है। सही, इसलिए जो अपने एमाल पर भरोसा करता है गोया वो उन लोगों की तरह खुदा से कहता है कि हम करेंगे, लेकिन कलाम बताता है कि कोई भी नहीं, कोई भलाई करने वाला नहीं है, कोई नहीं है। और जब मैं खुदा कोई से भी नहीं। कहता हूं कि सही। मैं नहीं कर सकता, तो मैं खुदा के फजल को मौका देता हूं कि मुझे मिले और वो मेरे लिए सब कुछ करे। क्या लूका 18 में महसूल लेने वाले ने भी यही नहीं किया था? दूर खड़ा होकर हलीमी से आसमान की तरफ अपनी आंखें ना उठाएं और हलीमी से कहें, क्या खुदावन मुझ पर रहम कर, मैं गुनाहगार हूं। जब सब लोगों ने एक आवाज होकर कहा, जितनी बातें खुदावन ने फरमाई हैं हम उन सब को मानेंगे, और मूसा ने खुदावंद की सब बातें लिख लीं और सुबह सवेरे उठकर पहाड़ के नीचे एक कुर्बानगाह बनाई, और बनी इसराइल के 12 कबीलों के हिसाब से 12 सतून बनाए। और उसने बनी इसराइल के जवानों को भेजा जिन्होंने सोख्तनी कुर्बानियां चढ़ाईं और बैलों को ज़िबा करके सलामती के ज़बिये खुदावंद के लिए गुजराने। और मूसा ने आधा खून लेकर बांसों में रखा और आधा कुर्बान गाह पर छिड़क दिया। फिर उसने अहदनामा लिया और लोगों को पढ़कर सुनाया। उन्होंने कहा कि जो कुछ खुदावंद ने फरमाया है उस सब को हम करेंगे और ताबे रहेंगे। तब मूसा ने उस खून को लेकर लोगों पर छिड़का और कहा, देखो ये उस अहद का खून है जो खुदावंद ने इन सब बातों के बारे में तुम्हारे साथ बांधा है। हमें इन आयात पर बात करने की जरूरत है जिनका ताल्लुक अहद के खून से है और किस तरह ये लोगों की तरफ छिड़का गया और किताब पर भी छिड़का गया। जी भाई। दर हकीकत इब्रानियों के 9वें बाब में खून के छिड़के जाने की मजीद तफसीलात दर्ज की गई हैं, और हमें बताया गया है कि जब मूसा उम्मत को तमाम शरीयत के अहकामात बता चुका तो बछड़ों और बकरों का खून लेकर पानी और लाल ऊन और जूफा के साथ उस किताब और उम्मत पर छिड़क दिया और कहा कि ये उस अहद का खून है जिसका हुक्म खुदावंद ने तुम्हें दिया है। मगर हम इसको ज्यादा बेहतर तब समझ पाते हैं जब हम पहले पत्रस के पहले बाब की दूसरी आयत को पढ़ते हैं, जहां पर लिखा है, और खुदा बाप के इल्म साबिक के मुआफिक रूह के पाक करने से फरमाबरदार होने और मसीह यीशु का खून छिड़के जाने के लिए बरगजीदा हुए हैं। यानी मूसा गोया उनसे ये कहना चाहता था कि उनके पास 2 चुनाव हैं, या तो वो फरमाबरदारी करें या फिर वो खून बहाएं। ये नहायत संजीदा बात है, कोई मजाक नहीं है। ये साया में लिखा है कि अगर तुम फरमाबरदार और राजी हो तो तुम जमीन के अच्छे अच्छे फल खाओगे, लेकिन अगर तुम नाफरमान और तलवार बागी का हो लुकमा तो हो तलवार जाओगे। का लुकमा हो जाओगे। लेकिन पहले पत्रस के पहले बाब की
دوسری آیت میں بہت شاندار بات لکھی ہے، وہ کہتا ہے چونکہ خدا نے ہمیں ازل سے ہی روح کے پاک کرنے سے فرما برداری کے لیے چن لیا۔ جی بالکل، روح نے ہمیں علیحدہ کیا کہ فرما برداری کریں، صحیح۔ لیکن اگر ہم پھر بھی ناکام ہوئے تو خون پہلے ہی بہایا جا چکا ہے تاکہ میرا خون نہ بہایا جائے۔ میرے لیے جس کا خون بہایا گیا وہ ہمارا یسوع المسیح ہے۔ اس نے صلیب پر کفارہ دے کر ہمارے لیے بڑی نجات کا کام کیا۔ روح نے ہمیں پاک کیا، فرما بردار کیا اور مسیح کا خون چھڑکا جانے کے لیے برگزیدہ ہوئے۔ بہت شکریہ بھائی، ہم ایک وقفہ لیں گے اور پھر مہمانوں کے سوالات کے ساتھ واپس آئیں گے۔ ہم نے موسوی عہد کے بارے میں اور لوگوں اور کتاب پر خون چھڑکے جانے کے تعلق سے سیکھا، اور یہ بات اسرائیلیوں کے عہد کی تصدیق کو قبول کرنے کا اظہار ہے، لیکن ہم نئے عہد کو جاننا چاہتے ہیں۔ کیا نئے عہد کا تعلق کلیسیا کے ساتھ ہے؟ جی بھائی یوسف۔ در حقیقت یہ سوالات ہمیں عبرانیوں کے عظیم خط کی طرف لے جاتے ہیں، جس کا ذکر ہم نے پہلے کیا۔ آپ نے اس کی تلاوت بھی کی تھی، میں اس پر دوبارہ بات کرنا چاہوں گا۔ عبرانیوں کا 8واں باب نئے اور پرانے عہد نامے کے درمیان ایک موازنہ پیش کرتا ہے، کیونکہ عبرانیوں 8:7 میں یہ کہا گیا ہے کیونکہ اگر پہلا عہد، مطلب یہ کہ اس کی مراد پہلے عہد سے ہے، بے نقص ہوتا، جو کہ شریعت کا عہد جو ہے۔ شریعت کا عہد صحیح۔ ہے، اگر یہ بے نقص ہوتا تو دوسرا ڈھونڈنے کے لیے انہیں موقع نہ ملتا۔ وہ یہ کیوں کہتا ہے کہ میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے سے ایک نیا عہد باندھوں گا؟ پہلا اچھا تھا؟ نہیں، وہ اچھا نہیں تھا۔ وہ اچھا کیوں نہیں تھا؟ یہاں وہ وضاحت کرتا ہے۔ پس وہ ان کے نقص بتا کر ان سے کہتا ہے کہ خدا ان سے خوش نہیں تھا۔ خداوند ان سے فرماتا ہے اور کہتا ہے، دیکھو وہ دن آتے ہیں کہ میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے سے ایک نیا عہد باندھوں گا جو کلیسیا کے لیے نہیں ہے۔ یہاں واضح طور پر لکھا ہے، میں اسرائیل کے گھرانے اور یہودا کے گھرانے کے ساتھ ایک نیا عہد باندھوں گا۔ یہ یرمیہ 31ویں باب کا حوالہ ہے۔ جی، بنی اسرائیل اور یہودا کا گھرانہ۔ بالکل بالکل۔ یہ اس عہد کی مانند نہ ہوگا جو میں نے ان کے باپ دادا کے ساتھ باندھا تھا جب ملک مصر سے نکال لانے کے لیے ان کا ہاتھ پکڑا تھا، جس کا ذکر خروج کے 19ویں اور 24ویں باب میں ہے، جس کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں، اس واسطے کہ وہ میرے عہد پر قائم نہ رہے۔ اور خداوند فرماتا ہے کہ میں نے ان کی طرف توجہ نہیں دی۔ یہ اس عہد کی شرائط کے مطابق ہے، اور اگر خدا کی برکات آپ کو چاہیے تو خدا کی آپ کو فرما برداری کرنی بہت ضروری ہے، اور اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو وہ سب کچھ کھو دیں گے۔ اس لیے میں نے ان کی طرف توجہ نہ دی۔ جو عہد میں اسرائیل کے ساتھ باندھنے کو ہوں اس پر ان کا پورا یقین ہے۔ اگرچہ یہ عہد یہودا اور اسرائیل کے گھرانوں کے ساتھ کیا گیا، لیکن ہمیں ان تمام برکات سے بھی محروم نہیں کیا گیا، اور میں جاننا چاہتا ہوں کہ آخر کیوں۔ اس کے بارے میں ہمیں عبرانیوں کے 12ویں باب میں بتایا گیا ہے، نئے عہد کے درمیان یسوع اور چھٹکارے کے اس خون کے پاس آئے ہو جو ہابل کے خون سے بہتر باتیں کہتا ہے۔ یعنی ہم خدا کے ساتھ عہد نہیں کر رہے، ہم کلیسیا ہیں، ہم مسیح کی دلہن ہیں، ہم خدا کے فرزند ہیں، اور کوئی اپنے فرزندوں کے ساتھ عہد نہیں باندھتا۔ ہمیں خدا کی تمام برکات ملیں گی، لیکن ہمیں عہد کی یہ برکات نئے عہد کے ماتحت ہونے کے بغیر ملیں گی، کیونکہ خداوند یہ عہد اسرائیل اور یہودا کے گھرانوں سے باندھے گا۔ ہم پر اس کا فضل ہے اور اس کی برکات ہمارے لیے ہیں۔ بطور کلیسیا ہم اس نئے عہد کی برکات میں شامل ہیں، لیکن ہم اس نئے عہد کے فریق نہیں ہیں۔ یہ نیا عہد اسرائیل اور یہودا کے گھرانوں کے ساتھ باندھا جائے گا، جیسے کہ یرمیہ 31 کے مطابق یہ ابھی نہیں ہوا ہے، اور یہ سب کچھ 1000 سالہ بادشاہت کے آغاز میں ہوگا۔ لہٰذا یہ ابھی نہیں ہوا ہے، ابھی تک نہیں ہوا ہے، کیونکہ بابل کی اسیری سے جو واپس آئے وہ 2 قبیلے تھے جو یہودا کے گھرانے سے بابل کی اسیری میں گئے، لیکن اسرائیل کے 10 قبیلے ابھی تتر بتر ہیں، اور جس بات کا ذکر یرمیہ 31 میں ہوا وہ ابھی نہیں ہوئی ہے۔ صحیح۔ یہ بڑی مصیبت کے وقت یا بڑی مصیبت کے اختتام پر ہوگا۔ بالکل صحیح۔ اگر میں خروج کے 24ویں باب میں دوبارہ جاؤں، 9ویں آیت میں لکھا ہے، تب موسیٰ اور ہارون اور ندب اور ابھی اور بنی اسرائیل کے 70 بزرگ اوپر گئے، اور انہوں نے اسرائیل کے خدا کو دیکھا، اور اس کے پاؤں کے نیچے نیلم کے پتھر کا چبوترا سا تھا جو آسمان کی مانند شفاف تھا، اور اس نے بنی اسرائیل کے شرفاں پر اپنا ہاتھ نہ بڑھایا
انہوں نے خدا کو دیکھا، کھایا اور پیا۔ یہ صرف 3 آیات ہیں جو عجائب سے بھری ہیں۔ یہ آیات، یہ بابرکت ہے۔ آپ ان 3 آیات سے متعلق کیا کہیں گے؟ جی میں ایک بات کا حوالہ دیتے ہوئے اس کا آغاز کرنا چاہوں گا کیونکہ مجھے موسیٰ پر ترس آ رہا ہے۔ وہ ایک اچھا انسان تھا، لیکن ان لوگوں کی وجہ سے اسے 2 دنوں میں تقریباً 3 مرتبہ کوہ سینا پر آنا اور پھر جانا پڑا تھا۔ خروج 19 میں ہم وہ دیکھتے کتنا ہیں بزرگ تھا؟ وہ 80 سے اوپر تھا۔ وہ ضعیفی میں بھی چاق و بالکل صحیح چوبند کہا تھا۔ آپ نے۔ میرا مطلب ہے کہ نوجوان کے لیے بھی سینٹ کیتھرین پر اتنا اوپر صحیح، چڑھنا مشکل بالکل۔ ہے، لیکن یہاں موسیٰ 19ویں باب میں جب ہم پڑھتے ہیں وہ اوپر گیا لکھا ہے، اور موسیٰ اس پر چڑھ کر خدا کے پاس گیا، اور 14ویں آیت میں لکھا ہے موسیٰ پہاڑ سے اترا، اور پھر 20ویں آیت میں لکھا ہے پہاڑ کی چوٹی پر موسیٰ کو بلایا، اور 24ویں آیت میں دوبارہ اوپر جانا، نیچے آنا، اور پھر آج کے باب کے شروع میں بھی خدا کے پاس اوپر جانا، اور اس کے بعد پھر 9ویں آیت میں تب موسیٰ اور ہارون اور نبت اور ابھیو اور اسرائیل کے 70 بزرگ اوپر گئے۔ یہ شخص مسلسل اوپر اور نیچے آ جا رہا تھا، اور یہ پہاڑ سچ میں بہت تھکا دینے والا پہاڑ تھا، لیکن ہم خدا کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ خود ہمارے درمیان آسمان چھوڑ کر نیچے آیا۔ کچھ لوگوں کو یہ آیت الجھا دیتی ہے۔ انہوں نے خدا کو کیسے دیکھا اور پھر اس کو کیسے بیان کیا؟ در حقیقت انہوں نے خدا کو دیکھا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انہوں نے خدا کو کیسے دیکھا؟ انہوں نے کیا دیکھا؟ وہ کہتا ہے انہوں نے اسرائیل کے خدا کو دیکھا، اور اس کے پاؤں کے نیچے کیا تھا یہ بتایا گیا، لیکن اس کے پاؤں کے اوپر کیا تھا یہ کیوں نہیں بتایا؟ اس کے پاؤں کے نیچے کچھ بھی نہیں تھا، لیکن اس کے پاؤں کے اوپر کیا تھا اس نے بیان نہیں کیا۔ لیکن اس کے پاؤں کے نیچے نیلم کے پتھر کا چبوترا سا تھا جو آسمان کی مانند شفاف تھا۔ میں یہاں پر کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے خدا کی روشن حضوری کو دیکھا ہوگا، لیکن خدا کو نہیں دیکھا ہوگا، کیونکہ یہاں وہ خدا کو دیکھنے کی بات کرتا ہے، لیکن خدا کے پاؤں کے نیچے دیکھ رہے ہیں اور تفصیل نہیں بتا رہے۔ اور دوسری بات کیونکہ یہ خدا کہ روح ہے۔ جی بالکل، جب ہم 33ویں باب پر پہنچتے ہیں تو موسیٰ خدا سے یہ کہتا ہے کہ مجھے اپنا جلال دکھا۔ کیا اس نے 24ویں باب میں اسے نہیں دیکھا؟ نہیں، اس نے صرف اس کے پاؤں کے نیچے کی چیز کو دیکھا تھا۔ خدا نے موسیٰ سے کہا کوئی مجھے نہیں دیکھ سکتا، جو مجھے دیکھے گا زندہ نہیں رہے گا۔ ہم یہاں پر توقف کریں گے اور خدا کا شکریہ ادا کریں گے کہ جو موسیٰ جیسے عظیم شخص کے لیے ناممکن تھا اب وہ دستیاب ہے، ایک گناہ گار عورت مریم مغدلینی کے لیے، اور جو وہ کہتا ہے کہ کلام مجسم ہوا اور ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ دوسرے کرنتھیوں کے 4:6 میں ہم یسوع مسیح کے چہرے میں خدا کے جلال کو دیکھتے ہیں۔ صحیح بھائی یوسف، ہم 10ویں آیت کی طرف دوبارہ آتے ہیں، اور انہوں نے اسرائیل کے خدا کو دیکھا، لیکن 11ویں آیت میں اور اس نے بنی اسرائیل کے شرفا پر اپنا ہاتھ نہ بڑھایا۔ انہوں نے خدا کو دیکھا اور کھایا اور پیا، لیکن اسرائیل کے خدا کے شرفا پر ہاتھ کیوں نہ رکھا؟ میں نہیں جانتا کہ یہ مثبت پہلو ہے یا پھر یہ منفی پہلو ہے۔ کیا وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ اس پر ہاتھ نہ رکھنا تاکہ وہ ہلاک نہ ہو جائے؟ انہوں نے خدا کو دیکھا۔ یقیناً پرانے عہد نامے میں مقدسین جب خدا کو دیکھا کرتے تھے تو ڈر جاتے تھے۔ کیا آپ کو منوح یاد ہے جس نے اپنی بیوی سے چلا کر کہا کہ اب ہم ضرور ہی مر جائیں گے کیونکہ ہم نے خداوند کو دیکھ لیا ہے؟ اس کی بیوی عقل مند تھی اور اس نے اس سے کہا کہ اگر خداوند یہ چاہتا کہ ہم مر جاتے تو وہ ہمارے ہاتھ سے سوختنی قربانی قبول نہ کرتا، نہ ہمیں واقعات دکھاتا اور نہ ہم سے ایسے بات کرتا۔ یعنی یہ بات کچھ منفی لگتی ہے اور کچھ مثبت لگتی ہے، اور یہاں یہ واقعہ اور مسیح کے جسم میں آنے کے درمیان کافی متضاد ہے۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا، ٹھیک ہے، اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور کوڑی کو شفا دی۔ اس نے ہاتھ بڑھایا اور جنازے کو چھوا اور وہ زندہ ہو گیا، اور پھر اس نے ایک بیمار پر اپنا ہاتھ بڑھایا اور وہ بھی شفا پا گیا، اور اس نے اپنا ہاتھ بڑھا کر چھوٹے بچوں کے سر پر رکھا اور ان کو برکت دی۔ یہ ہاتھ کس قدر شاندار ہے جس کے بارے میں ہم چاروں اناجیل میں پڑھتے ہیں۔ ان ہاتھوں میں کیا تھا؟ اس نے کتنی بار ہاتھ بڑھایا؟ اس نے کتنی بار اپنے چھدے ہاتھ کو بڑھا کر زمینی برکات پر برکت دی؟ ہم خدا کے ہاتھوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو چھدا ہوا ہے لیکن ہماری برکات کے لیے بڑھتا ہے۔ صحیح، شکریہ
12वीं आयत से शुरू करते हुए, और खुदावन ने मूसा से कहा कि पहाड़ पर मेरे पास आ और वहीं ठहरा रह, और मैं तुझे पत्थर की लोहें और शरीयत और अहकाम जो मैंने लिखे हैं दूंगा ताकि तू उनको सिखाए। मैं ये जानना चाहता हूं कि खुदावन ने उसे कितनी मर्तबा शरीयत दी। ये वाज़ेह है कि वो पहाड़ पर जाएगा और उसे शरीयत की तख्तियां मिलेंगी। पहले ये किताब में लिखा गया था और खुदावन ने ये बात 20वें बाब में बोल कर कही थी। तो फिर खुदावन ने मूसा को या लोगों को कितनी बार शरीयत दी? हम ये तकरीबन 3 मर्तबा यहाँ पर देख सकते हैं कि खुदा ने कलाम किया और उन्होंने सुना, और इसके बाद उन्होंने इत्तफाक किया और इस किताब पर खून छिड़का गया और इस पर अमल का आगाज शुरू हो गया। ये कलाम मुकद्दस है जिस पर अमल का आगाज शुरू पहली हुआ मर्तबा और है। दोनों फरीकैन ने दस्तखत किए। पहली मर्तबा सही। और फिर दूसरी मर्तबा जब वो खरूज के 32वें बाब में ऊपर जाता और फिर नीचे आता है, और इस कदर गजबनाक होता है कि जब वो नीचे आता है तो वो अहद की वो तख्तियां जो शरीयत की तख्तियां थीं पहाड़ से नीचे गिराकर तोड़ देता है। ये कैसा नुकसान है! और मैं ये क्यों कह रहा हूं? क्योंकि ये दुनिया की तारीख का सबसे अजीम तरीन लम्हा है, क्योंकि खुदा ने 2 लोहें बनाकर दी और उन पर खुदा तहरीर। की ही तहरीर थी। और जरा सोचें, अगर आज भी ये तख्तियां इस दुनिया में मौजूद होती तो आज कोई भी खुदा की लिखी हुई तहरीर को देख सकता था। आप एक अजूबा देखते हैं। दूसरी मर्तबा जब मूसा पहाड़ पर गया तो नीचे 2 तख्तियां लाया, लेकिन खुदाम ने कहा तो इन लोगों को ये तख्तियां ना देना, क्योंकि अगर तू इन्हें दोबारा तख्तियां देगा तो ये इसको दोबारा तोड़ देंगे, बल्कि तो इनको अहद के संदूक के अंदर रख जो यीशु मसीह की अलामत है, जैसे दिल ज़बूर में है। 40 में लिखा है। मगर ये 2 तख्तियां खुदा की तहरीर नहीं थीं, क्योंकि इन्हें मूसा ने लिखा था और खुदावन ने उससे लिखवाई थीं। यानी 3 मर्तबा, 1 मर्तबा खुदा ने बोलकर लिखवाई और 1 मर्तबा दोनों लोहें तोड़ दी गई थीं और फिर दोनों लोहों को संदूक में रखा गया। शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे। हम जानना चाहते हैं कि यहाँ पहाड़ पर मूसा और मसीह के पहाड़ पर सूरत बदलने के दरमियान क्या मुमासलत है। भाई यूसुफ, आप हमें इन दोनों वाक़यात में मुमासलत और फ़र्क के ताल्लुक से बताएं, पहाड़ का मंजर और मसीह की सूरत के ताल्लुक से। साख्त के एतबार से मैं ये कहूँगा कि मूसा का जिस्म फ़र्क है। यहाँ उसका जिस्म, उसका गोश्त, उसका खून है, लेकिन यकीनी तौर पर पहाड़ पर सूरत बदलने के वाक़े में खून और गोश्त नहीं था, क्योंकि खून और गोश्त खुदा की बादशाही के वारिस नहीं हो सकते। क्या ये जिंदा किया गया जिस्म था? क्योंकि इस मामले में लग रहा है कि वो मसीह के सामने जिंदा किया गया गैर कानूनी बदन था, या फिर ये ज़मीनी जिस्म है। ये तो साख्त के एतबार से मूसा का फ़र्क था। वो एक आम शख्स है जो पहाड़ पर है, लेकिन मसीह के साथ पहाड़ पर वो कुछ फ़र्क है, लेकिन इसके अलावा भी 2 फ़र्क हैं। और मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूँगा कि मूसा पहाड़ पर बहुत ज़्यादा खौफज़दा है, लेकिन मसीह के साथ पहाड़ पर वो खौफज़दा नहीं है, बल्कि इसके बरक्स खुश है। लेकिन यहाँ मूसा समझ नहीं पाया, क्योंकि वो उनकी नुमाइंदगी कर रहा था जो खुद को भी समझ नहीं पा रहे, लेकिन वो ये ज़रूर कह रहे हैं कि खुदावंद जो कुछ कहेगा हम वो सब मानेंगे। यकीनन मूसा भी ये नहीं जानता कि वो भी वादे के मसीह के साथ पहाड़ पर यकीनी तौर पर सारी समझ रखता है। और इसका सबूत है कि मूसा और एलिया मसीह से बातें कर रहे थे और उसके इंतकाल का जिक्र कर रहे थे जो यरूशलेम में वाक़ई होने वाला था। मुझे मालूम नहीं है कि क्या हो सकता है, और वो कह रहे थे कि इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है। शायद मूसा ये कह रहा हो कि लोगों में कोई भी उम्मीद बाकी नहीं है, या फिर शायद एलिया ये कह रहा हो कि इसके अलावा और कोई भी हल बाकी नहीं रहा और लोगों की खातिर जान दे। यानी मूसा मसीह के साथ पहाड़ पर समझ रखता था और वो बिल्कुल भी खौफजदा नहीं है, जैसे इब्रानियों के 12वें बाब में लिखा है। शुक्रिया।
مجھے یاد ہے کہ آپ نے ایک مرتبہ 3 پہاڑوں کو آپس میں منسلک کیا، کوہ موریا، کوہ ہورب خدا کا پہاڑ، ہورب یا کوہ سینا، جی کوہ سیون، اور آپ نے تینوں کے تعلق سے بہت شاندار تعلیم دی تھی، اور یہاں ہم کوہ سینا پر رکے ہیں، صحیح، جو ہورب کا پہاڑ ہے جہاں خداوند نے شریعت دی، اور گلتیوں کے 4 باب میں پولس رسول جی کوہ سیون اور کوہ سینا کے بارے میں بات کرتا ہے۔ آپ مجھے ان کے آپس کے تعلق سے بتائیے جو پولس نے کوہ سینا سے متعلق کہے، آپ کیا کہیں گے؟ یہ 2 مناظر ہیں جہاں ہم ان کا تعلق دیکھتے ہیں، گلتیوں 4 باب اور عبرانیوں 12 باب میں۔ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ان دونوں مناظر میں فرق ہے۔ عبرانیوں 12ویں باب میں ہم کوہ سینا اور کوہ سیہون کا ماحول دیکھتے ہیں، بہت بڑا فرق ہے۔ فرق کیا ہے؟ کوہ سیہون فضل کو ظاہر کرتا ہے، بے انتہا تسلی اور خوشی کو، جبکہ کوہ سینا شریعت کو پیش کرتا ہے، خوف اور دہشت کو۔ لیکن گلتیوں کے 4 باب میں ایک نتیجے کو واضح دیکھتا ہوں۔ کوہ سینا کا کیا نتیجہ ہے اور کوہ سیہون کا کیا نتیجہ ہے؟ کوہ سینا جس کا تعلق غلامی سے ہے، جہاں غلام پیدا ہوتے ہیں، اور وہ کوہ سینا کو ہاجرہ سے جوڑتا ہے، اور ہاجرہ نے اسماعیل کو جنم دیا۔ یہ غلامی کے ایک خاص منظر کو پیش کرتا ہے، اور یہی معاملہ اسرائیل کی اولاد کے ساتھ تھا۔ جب خداوند ان کے پاس آیا تو انہوں نے اسے قبول نہ کیا، مفت تحفے کو رد کیا اور شریعت کے ماتحت رہنے پر اصرار کیا، اس لیے وہ انہیں ہاجرہ اور اسماعیل سے جوڑتا ہے۔ جبکہ گلتیوں کے 4 باب میں کوہ سیہون کے نتیجے کے بارے میں بتایا گیا ہے، یہ فضل اور آزادی ہے۔ مسیح نے ہمیں آزاد کیا، پس آزاد رہو اور دوبارہ غلامی کے جوئے میں نہ جتو۔ بہت شکریہ بھائی، ہم پروگرام کے اختتام پر ہیں، اب مہمانوں سے رائے جانیں گے۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ شریعت کہتی ہے کہ تم قریب نہ آنا، لیکن فضل کہتا ہے آؤ ہم سچے دل اور پورے ایمان کے ساتھ خدا کے پاس چلیں۔ پرانا عہد موسوی عہد یا شریعت کا عہد ہے، خدا اور اسرائیل کی اولاد کے درمیان، یعنی 2 فریقین کے درمیان تھا۔ لیکن نیا عہد اسرائیل اور یہودا کے گھرانوں سے کیا گیا تاکہ وہ 1000 سالہ بادشاہی میں اس عہد کی برکات سے لطف اٹھا سکیں۔ لیکن ہم موجودہ فضل کے دور میں اس عہد کی برکات سے لطف اٹھا رہے ہیں۔ صحیح۔ موسیٰ جیسے شخص کے لیے خدا کو دیکھنا ممکن نہ تھا، لیکن خدا کا شکر ہو کہ وہ ہمارے لیے خود آ گیا۔ ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، خدا آپ کا بھی برکت دے۔ شکریہ۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، مسیح آپ کو اپنے قریب کرنا چاہتا ہے۔ اگر آپ اس پر اور اس کے کفارے پر ایمان لے آئیں تو آپ ضرور نجات پائیں گے۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔